मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मुझे खुशी हुई है कि आप लोगों ने मुझे अपनी अंजुमन का सदर बनाया है। मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूं कि इंसान बनने के बावजूद मैं दुनिया भर के तमाम गधों के हुकूक की हिफाजत करूंगा, तमाम जानवरों के हुकूक की हिफाजत करूंगा और उन इंसानों के हुकूक की हिफाजत भी करूंगा जो इस दुनिया में जानवरों से बदतर जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे दोस्तों, इंसानों ने हमेशा आपको गलत समझा है। आपने कभी सोचा, अरे पागल दे पुत्रों, जरा सोचो, तुम इंसानों को बड़ी बड़ी शय समझते हो, लेकिन ये कभी नहीं सोचा कि इंसान बड़ा चालाक है। वो जरूरत के लिए हमको बाप भी बना लेता है। खामोश खामोश, ये नारे लगाने का वक्त नहीं, ये अमल दरामद का वक्त है, क्योंकि अमल से बनती है जिंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी। आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, एक दूसरे को तुम से मत मारिए, दुलतियां मत झाड़िए, बदनज़मी मत फैलाइए और गौर से मेरी बातों को सुनिए। तो मेरे दोस्तों, मैं तुहानू की दसां, इस दुनिया की होंदा है। दौलत की खातर भाई भाई का गला काटता है, जिस दरख्त की छांव में बैठता है उसी को काट देता है, और जिसको ना पसंद करता है पहले उन्हें सीढ़ी पे चढ़ाता है, फिर तले सीढ़ी खिंचता है, वो बेचारा मुंह दे पार डिगदा है, उन्हें चुकड़े टूट जाते हैं, वो ठंडोगा नहीं रहता। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, तो मेरे तुमदार दोस्तों, अपने अपने कान खड़े कर लो, अपनी पूंछ नाल मक्खियां झाड़ो। तो मेरी बात को गौर से सुनो। हम हजारों सालों से इंसान की खिदमत करते चले आ रहे हैं, लेकिन इंसान ने हमें उसका सिला क्या दिया है कि हमारे नाम को काली बना दिया है। अगर एक इंसान बेवकूफ होता है तो दूसरा इंसान उसे गधा कहता है, खोतेरा खून भी कहता है। ये हमारी इज्जत है और ये हमारी इंसल्ट है। लेकिन इंसान यह भी कहता है कि गधे पर किताबें ला दी जाएं तो गधा गधा ही रहता है, अक्लमंद नहीं बनता। लेकिन मेरी ये दिली ख्वाहिश है और मैं ये कहता हूं कि काश इंसान किताबें पढ़कर अक्लमंद न बनता, गधा ही रहता, तो फिर क्या होता? अगर अक्लमंद न बनता, गधा ही रहता, फिर क्या होता? ना बम फटते, ना टैंक चलते, ना खून की नदियां बहती, ना बच्चे यतीम होते और ना औरतें बेवा होती। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मुझे खुशी हुई है कि आप लोगों ने मुझे अपनी अंजुमन का सदर बनाया है। मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूं कि इंसान बनने के बावजूद मैं दुनिया भर के तमाम गधों के हुकूक की हिफाजत करूंगा, तमाम जानवरों के हुकूक की हिफाजत करूंगा और उन इंसानों के हुकूक की हिफाजत भी करूंगा जो इस दुनिया में जानवरों से बदतर जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे दोस्तों, इंसानों ने हमेशा आपको गलत समझा है। आपने कभी सोचा, अरे पागल दे पुत्रों, जरा सोचो, तुम इंसानों को बड़ी बड़ी शय समझते हो, लेकिन ये कभी नहीं सोचा कि इंसान बड़ा चालाक है। वो जरूरत के लिए हमको बाप भी बना लेता है। खामोश खामोश, ये नारे लगाने का वक्त नहीं, ये अमल दरामद का वक्त है, क्योंकि अमल से बनती है जिंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी। आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, एक दूसरे को तुम से मत मारिए, दुलतियां मत झाड़िए, बदनज़मी मत फैलाइए और गौर से मेरी बातों को सुनिए। तो मेरे दोस्तों, मैं तुहानू की दसां, इस दुनिया की होंदा है। दौलत की खातर भाई भाई का गला काटता है, जिस दरख्त की छांव में बैठता है उसी को काट देता है, और जिसको ना पसंद करता है पहले उन्हें सीढ़ी पे चढ़ाता है, फिर तले सीढ़ी खिंचता है, वो बेचारा मुंह दे पार डिगदा है, उन्हें चुकड़े टूट जाते हैं, वो ठंडोगा नहीं रहता। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, तो मेरे तुमदार दोस्तों, अपने अपने कान खड़े कर लो, अपनी पूंछ नाल मक्खियां झाड़ो। तो मेरी बात को गौर से सुनो। हम हजारों सालों से इंसान की खिदमत करते चले आ रहे हैं, लेकिन इंसान ने हमें उसका सिला क्या दिया है कि हमारे नाम को काली बना दिया है। अगर एक इंसान बेवकूफ होता है तो दूसरा इंसान उसे गधा कहता है, खोतेरा खून भी कहता है। ये हमारी इज्जत है और ये हमारी इंसल्ट है। लेकिन इंसान यह भी कहता है
کہ گدھے پر کتابیں لا دی جائیں تو گدھا گدھا ہی رہتا ہے، عقل مند نہیں بنتا۔ لیکن میری یہ دلی خواہش ہے اور میں یہ کہتا ہوں کہ کاش انسان کتابیں پڑھ کر عقل مند نہ بنتا، گدھا ہی رہتا، تو پھر کیا ہوتا؟ اگر عقل مند نہ بنتا، گدھا ہی رہتا، پھر کیا ہوتا؟ نہ بم پھٹتے، نہ ٹینک چلتے، نہ خون کی ندیاں بہتی، نہ بچے یتیم ہوتے اور نہ عورتیں بیوہ ہوتی، نہ عورتیں بیوہ ہوتی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے اپنی انجمن کا صدر بنایا ہے۔ میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ انسان بننے کے باوجود میں دنیا بھر کے تمام گدھوں کے حقوق کی حفاظت کروں گا، تمام جانوروں کے حقوق کی حفاظت کروں گا اور ان انسانوں کے حقوق کی حفاظت بھی کروں گا جو اس دنیا میں جانوروں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں۔ میرے دوستو، انسانوں نے ہمیشہ آپ کو غلط سمجھا ہے۔ آپ نے کبھی سوچا، اے پاگل دے پترو ذرا سوچو، تم انسانوں کو بڑی بڑی شے سمجھتے ہو، لیکن یہ کبھی نہیں سوچا کہ انسان بڑا چالاک ہے، وہ ضرورت کے لیے ہم کو باپ بھی بنا لیتا ہے۔ خاموش خاموش، یہ نعرے لگانے کا وقت نہیں، یہ عمل درآمد کا وقت ہے، کیونکہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی۔ آگے آ جائیے، آگے آ جائیے، ایک دوسرے کو تم سے مت ماریے، دلتیاں مت جھاڑیے، بدنظمی مت پھیلائیے اور غور سے میری باتوں کو سنیے۔ تو میرے دوستو، میں تانوں کی دساں، اس دنیا کی ہوندا ہے؟ دولت کی خاطر بھائی بھائی کا گلا کاٹتا ہے، جس درخت کی چھاؤں میں بیٹھتا ہے اسی کو کاٹ دیتا ہے، اور جس کو ناپسند کرتا ہے پہلے انہوں سیڑھی تے چڑھاندا ہے، پھر تلو سیڑھی کھچدا ہے، وہ بیچارہ منہ دے پاس ڈگدا ہے، انہیں ٹکڑے ٹوٹ جاندے نے، وہ کھنجو گن نہیں رہندا۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیو، تو میرے تمدار دوستو، اپنے اپنے کان کھڑے کر لو، اپنی پوچھ نال مکھیاں چارو، تو میری بات کو غور سے سنو۔ ہم ہزاروں سالوں سے انسان کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن انسان نے ہمیں اس کا صلہ کیا دیا ہے کہ ہمارے نام کو کالی بنا دیا ہے۔ اگر ایک انسان بے وقوف ہوتا ہے تو دوسرے انسان اسے گدھا کہتا ہے، کھوتےرا خون بھی کہتا ہے۔ یہ ہماری عزت ہے اور یہ ہماری انسلٹ ہے۔ لیکن انسان یہ بھی کہتا ہے کہ گدھے پر کتابیں لا دی جائیں تو گدھا گدھا ہی رہتا ہے، عقل مند نہیں بنتا۔ لیکن میری یہ دلی خواہش ہے اور میں یہ کہتا ہوں کہ کاش انسان کتابیں پڑھ کر عقل مند نہ بنتا، گدھا ہی رہتا، تو پھر کیا ہوتا؟ اگر عقل مند نہ بنتا، گدھا ہی رہتا، پھر کیا ہوتا؟ نہ بم پھٹتے، نہ ٹینک چلتے، نہ خون کی ندیاں بہتی، نہ بچے یتیم ہوتے اور نہ عورتیں بیوہ ہوتی،